प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और अब आपको बताते हैं पेशावर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी ने पाकिस्तान के लिए एक तारीखी एजाज़ हासिल किया। अब वो क्या था कि PIC ने जश्न आज़ादी मनाने का एक अनोखा अंदाज अपनाया। 14 अगस्त को एक दिन में 14 टावी सर्जरियों का आलमी रिकॉर्ड कायम किया। टावी सर्जरी मतलब एक एओर्टिक वॉल्व होता है जिसको इम्प्लांट किया गया। 14 मतलब 14 अगस्त को 14 दफ़ा 14 लोगों की सर्जरीज की गई, यानी एक दिन में बगैर सीना चाक किए 14 मरीजों के दिल के वॉल्व तब्दील कर दिए गए। और इससे कबल ये आलमी रिकॉर्ड सिर्फ सर्बिया के पास था जिन्होंने एक दिन में 13 टावी सर्जरीज की थी। बिल्कुल, और पेशावर में जिन मरीजों की सर्जरीज की गई उनमें से ज्यादातर की उम्रें जो हैं वो 70 से 80 बरस के दरमियान थी, जिन्हें टावी सर्जरी के जरिए नई जिंदगी मिली है। पाकिस्तान के बड़े अस्पतालों में कार्डियोलॉजिस्ट और सर्जन्स ने रिकॉर्ड साज ऑपरेशन में हिस्सा लिया, तो यकीनन ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ी कामयाबी भी है। और पेशावर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी ने पाकिस्तान के लिए जो है ये तारीखी एजाज हासिल किया है। PIC ने जश्न आज़ादी मनाने का जो ये अनोखा अंदाज अपनाया है वो यकीनन काबिल तहसीन है, काबिल फ़ख्र है। 14 अगस्त को एक ही दिन में जो ये 14 टावी सर्जरीज की हैं, यकीनन ये काबिल तहसीन है। और इसी पर गुफ्तगू करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर प्रोफेसर शाहकार अहमद शाह साहब, डीन हैं पेशावर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त निकाला हमारे लिए। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। ये जो 14 टावी सर्जरीज का रिकॉर्ड आपने बनाया है 14 अगस्त के लिए, सर क्या ये रिकॉर्ड आप लोगों ने तय किया हुआ था बनाना है या फिर ये इट हैपेंड? अस्सलाम वालेकुम जी, सबसे पहले तो थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। बिल्कुल जी, हम लोगों ने बाकायदा प्लान किया था। लास्ट ईयर हम लोगों ने 7 टेवीज एक साथ की थी और हमारे ये ख्याल था कि ये प्रॉबली वर्ल्ड रिकॉर्ड था। तो विद इन कपल ऑफ डेज फिर हमें इंफॉर्मेशन मिली कि नहीं, सर्बिया में एक अस्पताल में ऑलरेडी 13 केसेस हो चुके थे। तो हमने कहा क्यों नहीं हम अपने कौम को जश्न आज़ादी के दिन 14 अगस्त को 14 केसेस करके ये सर्बिया का जो रिकॉर्ड है ये हम लोग इसको तोड़ दें। तो मेरी तरफ से तो आप तमाम कौम को और आप तमाम लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। ये वाकई बहुत बड़ा एजाज़ था हमारे लिए भी और पूरी कौम के लिए। और इसमें आपको खुशी होगी ये सुन कर के इसमें पाकिस्तान के तमाम इलाकों के कार्डियोलॉजिस्ट आए थे। तो दिस वाज अ ट्रूली नेशनल इवेंट। ठीक है, हमारे कार्डियोलॉजिस्ट ने लीड किया था, मैक्सिमम हमारे ही लड़के थे, बट इसमें कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, आर्मी का जो अस्पताल है वहाँ के तमाम जगहों के डॉक्टर्स जो थे वो इसमें शरीक हुए थे। अच्छा डॉक्टर साहब, टू मेक इट अ नेशनल इवेंट। लवली। डॉक्टर साहब ज़रा आम फहम में हमारे व्यूअर्स की अंडरस्टैंडिंग के लिए ये समझाइएगा ये टावी सर्जरीज या TAVR सर्जरीज क्या होती हैं? देखिए, ये एक्चुअली एक कार्डियोलॉजी का प्रोसीजर है। ये दिल के अंदर एक वाल्व होता है जिसको एओर्टिक वाल्व कहते हैं। ये हमारी जो लेफ्ट वेंट्रिकल जो हार्ट का चेंबर ब्लड आगे पंप करता है और बिटवीन इट एंड द एओर्टा जो सबसे बड़ी शरियान है बॉडी में जो खून ले जाती है, तो उसके दरमियान में एक वाल्व होता है जिसको एओर्टिक वाल्व कहते हैं। आप ये समझ लें कि एक दरवाज़ा है जो एक डायरेक्शन में ब्लड अलाउ करता है। तो एज के साथ भी और बाज़ और वजूहात की वजह से भी ये ग्रेजुअली सुकड़ जाता है, इसके ऊपर जंग लग जाता है या कैल्शियम लग जाती है, तो ये आगे फिर ब्लड नहीं देता। तो इसका जो ट्रेडिशनल इलाज है वो, और अभी भी वो जो एक्सेप्टेबल इलाज वो ये होता है कि ओपन हार्ट सर्जरी से हम ये वाल्व बदल दें। ये तकरीबन 80 साल से ये जो ओपन हार्ट सर्जरी के ज़रिए जो वाल्व तब्दील किया जाता है ये हो रहा था। बाज़ लोग होते हैं जो एनेस्थीसिया के लिए या उम्र की वजह से अनफिट होते हैं सर्जरी के लिए। मेजॉरिटी जो होती है वो 70 साल से ज़्यादा उम्र के लोग होते हैं और उसमें उनको इतनी बड़ी सर्जरी कराना जो है वो बड़े ख़तरे वाली बात होती है। तो उसके लिए अब ये एक नया तरीका आया है जो रग के ज़रिए, जो हमारी जो पैर के अंदर जो रग है जिसको फेमरल आर्टरी कहते हैं, उसमें कैथेटर डालकर उसके ज़रिए और बगैर छाती खोले ये वाल्व बदल जाता है। तो ये पेशेंट के लिए भी बड़ा कन्वीनियंट होता है। 1-1.5 घंटे का प्रोसीजर होता है, कोई कट वगैरह नहीं होता बॉडी के ऊपर। उसी वक्त वो चलना फिरना शुरू कर देते हैं और विद इन अ डे और 2 वो घर चले जाते हैं। ठीक है, यानी इसमें रिकवरी का कोई बहुत ज़्यादा टाइम दरकार नहीं होता। और ये कहा जाए कि वो जितने जो पेशेंट्स थे जिनकी ये टावी सर्जरी हुई वो अब बिल्कुल सेहतयाब हैं।
ہم لوگوں نے 14 کیسز کیے تھے. جو 13 کیسز تھے وہ تو دوسرے دن ہی گھر چلے گئے تھے. ایک خاتون تھی, ان کا ہارٹ بلاک ہو رہا تھا, تو کل ہم لوگوں نے پیس میکر ڈالا, تو وہ بھی آج گھر چلی جائیں گی. تو الحمدللہ کوئی کمپلیکیشن نہیں ہوئی, تمام پیشنٹ جو ہے خیر خیریت سے اپنے گھروں کو چلے گئے. ہاؤ نائس. ڈاکٹر صاحب ذرا یہ بتائے گا کہ اس تمام تر پروسیس میں جو 14 سرجریز ہوئیں 14 اگست کو, کتنا عملہ انوالو تھا, کتنے ڈاکٹرز نے حصہ لیا, کتنا وقت لگا آپ کو یہ تمام تر یہ پورا پروسیس کرنے میں؟ سیمی, آپ نے بڑا اچھا کوشچن کیا ہے, بیکاز لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ بس جو چند ڈاکٹر کیتھ لیب میں کام کر رہے ہیں بس یہی وہ کام تھا. اس میں بہت بڑی پلاننگ ہوئی تھی, تقریباً 3 مہینے سے پلاننگ ہو رہی تھی. تو ایک تو جو ہماری فوکل ٹیم تھی کارڈیولوجسٹ کی, انہوں نے پاکستان بھر میں یہ باقی کارڈیولوجسٹ کو بھی کانٹیکٹ کیا, اینڈ دین ایز اے سوسائٹی دے ڈیسائیڈڈ کہ دے آر گوئنگ ٹو ہیو دس ڈن آن دی 14th August. اس کے پیچھے بہت بڑی آرگنائزیشن تھی. جتنا کام کیتھ لیب میں ویلو چینج ہوتے وقت ہو رہا تھا, اس سے زیادہ کام کیتھ لیب سے باہر ہو رہا تھا, اور اس میں تمام سپلائی چین کو مینٹین کرنا, فائننسز ریز کرنا, اس کے علاوہ پیشنٹس کو کاؤنسلنگ کرنا, ان کے ریلیٹیوز کو کاؤنسلنگ کرنا, تو بہت زیادہ کام ہوتا ہے اس کے اندر. اور واقعی ہمارے ماشاءاللہ جو کارڈیولوجسٹ تھے بہت ہی قابل, دے ور لیڈ بائی ہمارے ایک بڑے اچھے ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر علی رضا, ان کے ساتھ 3 اور کارڈیولوجسٹ بھی تھے, ڈاکٹر ولید, ڈاکٹر عابد اور ڈاکٹر شاہ زیب, اور اس کے علاوہ پھر پاکستان سے باقی کا. بٹ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ اس میں ہماری جو نرسز تھیں, اس میں جو ہمارے انستھیزیا سٹاف تھا, اس میں بہت بڑی سرجیکل بیک اپ ہوا. میں خود بھی سرجن ہوں, کارڈک سرجن ہوں, تو اس کی پلاننگ میں پیچھے کیتھ لیبس کے پیچھے ہمارے او آرز جو آپریٹنگ تھیٹرز تھے وہ بالکل تیار تھے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی کمپلیکیشن ہو جاتی ہے تو اسٹریٹ اوے ہم آپریشن تھیٹر میں لے جا کر اس کا اوپن سرجری سے ویل بدل لیں. تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمارا جو مین مقصد ہوتا ہے کہ پیشنٹ کو کوئی نقصان نہ ہو اور اس کی سیفٹی جو ہے وہ برقرار رہے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ کہیے, جو یہ طریقہ علاج ہے اس میں کتنے % چانسز ہوتے ہیں, یا جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ وہ تو اگلے دن ہی گھر چلے جاتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ 100% سیف ہے؟ اور دوسرا, جس طرح سے آپ نے کہا نا کہ جو جنہیں جنرل اینستھیزیا نہیں دیا جا سکتا, خاص طور پر جو اولڈ ایج کے لوگ ہوتے ہیں, ان کے لیے یہ طریقہ کار اختیار کیا جاتا ہے, تو کیا ینگسٹرز کے لیے بھی یہ طریقہ اختیار ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, 2 آپ نے کوشچنس کیے ہیں. ایک تو یہ کہ یہ کتنا سیف ہے. یہ کافی سیف پروسیجر ہے, بٹ اس کی انٹرنیشنل جو کمپلیکیشن اور ڈیتھ ریٹ ہے دیٹ از بٹوین 5 to 8%. تو یہ نہیں ہے کہ کیونکہ دل کا کوئی بھی پروسیجر ہوگا تو اس میں کوئی نہ کوئی رسک انوالو ہوتا ہے, اور چونکہ ان کی ایج بھی زیادہ ہوتی ہے تو ان میں باقی جو جیسے اسٹروک یا فالج کا بھی خطرہ ہوتا ہے, یا کڈنی کبھی کبھی فیل ہو جاتی ہے, اور ڈیتھ کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے. تو بالکل رسک ہوتا ہے اس میں, بٹ اگر آپ ان کو ایسی چھوڑ دیں تو یہ جو زیادہ تر پیشنٹ ہیں یہ 1 سال کے اندر ان کی موت واقع ہو جاتی ہے. تو ہم تو ہمیشہ رسک ورسز بینیفٹس دیکھتے ہیں. آپ کا جو دوسرا کویشچن تھا ینگر پیشنٹس میں, دیکھیں جو ٹریڈیشنل میتھڈ ہے اوپن ہارٹ سرجری کا, اس میں ایک تو یہ کہ اس کی 80 سال کی ہسٹری ہے, تو ہمیں معلوم ہے کہ یہ کتنے عرصے کام کرے گا. تو جو ڈیوریبلٹی ہے وہ پروون ہے اوپن ہارٹ سرجری کے کیسز میں. تو ہماری ینگ پیشنٹس کو تو ہم چاہتے ہیں کہ ایسا کیس ہو کہ ایک دفعہ آپ آپریشن کریں تو آپ کی پوری عمر کے لیے وہ ویلو کام کرے. یہ جو ٹیبی ویلو ہوتا ہے یہ تقریباً 10 to 12 ایئرس اس کی لائف ہوتی ہے, بیکاز یہ ٹیشو ویلو ہے. تو ینگر پیشنٹ میں ہم میٹالک جو ہوتا ہے ویلو لگاتے ہیں. ایکسکیوز می. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ یہ کاسٹ کا بھی فرق آ جاتا ہے. جو ٹیبی ویلو ہے یہ کافی ایکسپینسو ہے, اباؤٹ 3.5 ملین اس پہ خرچہ آتا ہے. جو ہمارا ٹریڈیشنل جو اوپن ہارٹ سرجری کے ذریعے ہم ویلو لگاتے ہیں وہ تقریباً 3 لاکھ اس کی قیمت ہوتی ہے, اور پوری سرجری کی جو قیمت ہوتی ہے 8-8.5 لاکھ روپے PIC کے اندر اس کا خرچہ آتا ہے. تو ینگر پیشنٹس میں ابھی بھی پوری دنیا میں جو اسٹینڈرڈ آف کیئر ہے وہ یہ ہے کہ آپ اوپن ہارٹ سرجری سے ان کو میٹالک ویلو لگائیں. Right. Thank you very much, Dr. Shakar Ahmed Shah Saab, and congratulations to you, your cardiologist, the entire team, the nursing staff as well. ایک PIC نے ایک کمال کا ورلڈ ریکارڈ بنایا ہے اور پوری قوم کو 14 اگست پر ایک تحفہ دیا ہے.